अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू द शो बेस्ट टॉक। मैं हूं आपकी मेजबान नताशा हसीब। मार्केट के सेंटिमेंट्स दोबारा नेगेटिविटी प्रिवेल करते हुए आज के दिन विटनेस किए गए। ओवरऑल सेंटिमेंट्स इस वीक के स्टार्ट से बहुत ही पॉजिटिव नोट पे दिखाई दे रहे थे। इन्वेस्टर्स की जानिब से बाइंग अपॉर्चुनिटीज ग्रैब की जा रही थी, लेकिन अब हमने देखा आज काफी हद तक सेलिंग प्रेशर देखा गया। कुछ न्यूज थी जिसका इम्पैक्ट था, वो आगे चल के इस प्रोग्राम में डिस्कस करेंगे। लेकिन हमने देखा जो एक इन्वेस्टर्स की जानिब से काफी कॉशियस स्टैंस रखा गया, वो कॉशियस स्टैंस क्यों था वो भी हम आज के प्रोग्राम में बताएंगे। लेकिन ओवरऑल अगर मार्केट की परफॉर्मेंस की बात की जाए तो नेगेटिव एंड ब्रेक परफॉर्मेंस आज की मार्केट में देखी गई। इट मींस के ओवरऑल एक डिप क्रिएट हो रहा है जिससे बाइंग अपॉर्चुनिटीज दोबारा बन सकती हैं। फर्स्ट सेगमेंट की तरफ चलते हैं। लेट्स हैव अ लुक ऑन डेली हाइलाइट्स। आज की मार्केट की परफॉर्मेंस देखते चलते हैं। ओपन हुई मार्केट 41,197.32 के लेवल पर, सेम एज द क्लोजर ऑफ यस्टरडे। हायर साइड से मार्केट गई 41,197.32, लोअर वाज 40,492.75। इट मींस के 40,500 साइकोलॉजिकल बैरियर से भी नीचे मार्केट में इंट्राडे लो देखा गया एंड फाइनली क्लोजर 40,564.55 का, यानी कि 632.77 का डिक्लाइन देखा गया। टर्नओवर में करंटली मार्केट ने 328.29 मिलियन शेयर ट्रेड किए हैं। कल के मुकाबले में इजाफा नजर आता है 84.03 का और वैल्यू रही 11.31 बिलियन रुपीज। और वॉल्यूम लीडर्स में ओनली वन स्क्रिपिंग इन ग्रीन टेरिटरी। यूनिटी फूड इस लिस्ट को लीड कर रहे हैं 0.78 के डिक्लाइन के साथ। 22.35 पे क्लोजर, 29.69 मिलियन शेयर ट्रेड किए गए। सोनारी बैंक लिमिटेड सेकंड स्कॉर पे 0.64 का इजाफा देखा गया। 9.99 पे क्लोजर रहा। 22.54 मिलियन शेयर ट्रेड किए गए एंड लास्टली टीआरजी पास 2.77 का डिक्लाइन देखा गया। 53.17 पे क्लोजर रहा। 19.62 का कारोबार रहा। ये था ओवरऑल मार्केट के सेंटिमेंट्स और वॉल्यूम लीडर्स। कुछ अनकन्वेंशनल स्क्रिप्ट की पार्टिसिपेशन वॉल्यूम लीडर्स में भी देखी जा रही है। इट मींस के वो स्क्रिप्ट भी बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं जिनमें कोई एक्टिविटी लास्ट डेज में नहीं हो रही थी। मजीद डिस्कशन करेंगे कि क्यों ये अनकन्वेंशनल स्क्रिप्ट सामने आ रहे हैं, क्यों यहाँ पर बाइंग हो रही है। नेक्स्ट सेगमेंट की तरफ चलते हैं। टॉपिक ऑफ द डे में जो हॉट टॉपिक चल रहा है और ग्लोबली इस टॉपिक पे डिस्कशन हो रही है वो है कोरोना वैक्सीन। क्या इम्पैक्ट आ रहा है इकोनॉमी पे? कोरोना वैक्सीन आ जाएगी, लेकिन वो उनके लिए जो ऑलरेडी सही हैं। इन्फेक्टेड जो हो चुके हैं उनके लिए अभी तक कोई ऐसी मेडिसिन नहीं आई है। तो ये आज के प्रोग्राम में डिटेल डिस्कशन करेंगे। लेट्स हैव अ लुक ऑन द रिपोर्ट। आज सारी दुनिया जिस मूजी वायरस से परेशान है उसने बड़े पैमाने पर आलमे इंसानियत को नुकसान पहुंचाया, लाखों की जानें ली और करोड़ों को बीमार कर दिया। अरफ़े आम में ये मूजी कोरोना वायरस के नाम से पुकारा जाता है। ये कोई नई बात नहीं है कि कोरोना वायरस की वैक्सीन तैयार हो गई, बस आजमाना बाकी है कि खबरें देखने, पढ़ने और सुनने में आई। लेकिन ज्यादा हौसला अफजा खबर अमेरिका, जर्मनी और चीन जैसे ममालिक की तरफ से आई, जिसमें कहा गया कि 90% मस्बत नताइज हासिल हुए हैं। इस वैक्सीन को तजर्बाती सतह पर कुछ मुल्कों में इस्तेमाल किया गया है और इसके बारे में अब तक कोई खदशा या कोई शिकायत सामने नहीं आई है। लेकिन यहाँ सवाल ये है कि वैक्सीन से मुताल्लिक जितनी मस्बत खबरें आ रही हैं, क्या ये कबलस वक्त हैं या फिर ये कि वाकई अब कोरोना के हाथों बीमार, परेशान और मफलूकुल हाल अवाम को इलाज दस्तयाब हो सकेगा। पाकिस्तान में अब तक कोरोना वायरस के 22,000 से जायद अमवात और लाखों अफराद वायरस का शिकार होकर बीमार हो चुके हैं। अगर माली नुकसान की बात की जाए तो दुनिया की बड़ी बड़ी मईशतें कोरोना के आगे बेबस नजर आती हैं। तहम अब इसकी वैक्सीन की खबर से आलमी मईशत पर मस्बत असरात मरतब होना शुरू हुए हैं। वैक्सीन का दावा सामने आने के बाद आलमी मंडी के साथ साथ पाकिस्तानी मंडी में भी जबरदस्त तेजी देखी गई है। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में भी मस्बत रुझान बरकरार रहा है। सबसे बड़ा और सबसे अहम सवाल यह है कि कोरोना की वैक्सीन पाकिस्तान में कब तक दस्तयाब होगी। माहिरीन के मुताबिक वैक्सीन की मंजूरी के लिए 2 माह का वक्त दरकार होता है, लेकिन आइंदा बरस के आगाज तक इस हवाले से मजीद अच्छी खबरें जरूर सामने आएंगी। माहिरीन का ये भी कहना है कि इस वैक्सीन के आ जाने से पाकिस्तान समेत दुनिया भर में सोने और तेल की कीमतों में भी रद्दोबदल देखा जा सकता है। रिपोर्ट आपने देखी। इस टॉपिक पे मजीद डिस्कशन करेंगे, लेकिन पहले चलते हैं ब्रेक की जानिब। स्टे ट्यून्ड। Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah
أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله वेलकम बैक व्यूअर्स। ब्रेक से पहले हम बात कर रहे थे वैक्सीन के हवाले से, रिपोर्ट देखी थी, काफी इंटरेस्टिंग रिपोर्ट विटनेस की गई है और ओवरऑल देखा जा रहा है कि अगर ये वैक्सीनेशन आ जाती है वर्ल्ड वाइड तो इसके इम्पैक्ट बहुत ज्यादा पॉजिटिव होंगे इकोनॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू से। इन तमाम चीजों पर बात करने के लिए स्टूडियो में हमारे साथ गेस्ट मौजूद है। विदाउट वेस्टिंग टाइम उनको वेलकम करते हैं। हमारे साथ मौजूद है फरीद आलम साहब, CEO ऑफ AKD सिक्योरिटी। अस्सलाम वालेकुम सर, वेलकम टू द शो। थैंक यू जी, वालेकुम अस्सलाम। सर सबसे पहले ये बताइए, इस वैक्सीनेशन की सिर्फ न्यूज से इतना बूम देखा गया ग्लोबली मार्केट्स के अंदर, हमें पाकिस्तान की मार्केट में भी पॉजिटिविटी थी, अब नेगेटिव सेंटिमेंट्स हैं, लेकिन ओवरऑल पॉजिटिव जेस्चर देखा गया, बहुत वेलकमिंग सिचुएशन थी। अब उसके बाद क्या होने वाला है? ये वैक्सीनेशन अगर आ जाती है तो कब पाकिस्तान में आती है, क्या इसका इम्पैक्ट होने वाला है? देखें, इसका जब भी रिपोर्ट आनी थी वेलकम तो करना ही था और करना भी चाहिए, बिकॉज इट हैज टेकन अ लॉन्ग टाइम। हम लोग कब एक्सपेक्ट कर रहे थे और कब आई। स्पेशली जो हमारे दोस्त यार जो ट्रंप को बहुत सपोर्ट कर रहे थे, वो कह रहे थे अगर ये हफ्ता 10 दिन पहले आ जाती तो शायद रिजल्ट चेंज होते वहाँ के। अच्छा, ये तो बड़ी कॉमन डिस्कशन है। आप देखिए कि बहुत सारे जो फॉलोअर्स हैं डोनाल्ड ट्रंप के, उन्होंने ये बहुत जोर से ही बात कही। जो आपका ये पॉइंट है बिल्कुल वैलिड है कि जब भी ये रिपोर्ट, यानी जब ये आई रिपोर्ट कि इसकी एक्यूरेसी इतनी 90% है, इवन 50, 60, 70 वाज वेलकम, बट 90 इज अ ग्रेट एंड ह्यूज नंबर। राइट। और उसके आने से देखें, अब अगर दुनिया में अब नॉर्मलसी की तरफ, या न्यू नॉर्मल नहीं बल्कि ओल्ड नॉर्मल की तरफ जाना शुरू हो जाएगी दुनिया, तो उससे कमोडिटीज के अंदर ऑयल एंड गैस का जो इम्पैक्ट है, या जो आपकी ट्रैवलिंग बढ़ जाएगी, आपकी स्पेंडिंग बढ़ जाएगी, दुनिया फिर दोबारा से खत्म हो जाएगा। तो इट मे टेक टाइम स्टिल, बट ये इनकरेजिंग है कि न्यूज जो फाइजर की जो रिपोर्ट है और जो बाकी दो की, कि उनकी एक्यूरेसी 90% है। और खुदा ना खास्ता ये भी नहीं हुआ कि अगले दिन किसी ने चैलेंज कर दी हो। इट लुक्स के इट हैज कम टू स्टे। हमारे पाकिस्तान में जो कैंसिनो वाली वैक्सीन चल रही है, हमारे यहाँ भी चल रही है,
فائزر والی تو بعد میں آئے گی اور پتہ نہیں کیسی ہوگی, کتنی مہنگی ہوگی, کتنی کب آئے گی. اس کا ٹیمپریچر مینٹین کرنے کا بھی ایشوز ہیں اس کے. وہ تو پولیو والی ویکسین کا بھی ہوتا ہے, وہ تو بیگ میں لے کے چلتے ہیں, وہ دیٹ ول بی مینٹین. وہ مسئلہ اتنا بڑا نہیں ہے, اتنا ہے کہ ہمارے لیے چائنا, رشیا اور یہ فائزر والی یہ ڈفرینٹ کیٹیگری والی چل رہی ہیں. چائنا تو فرینڈ ہے تو اس لیے وہ سستی دے دے گا اور جلدی دے دے گا. اور تو کینسینو میں نے تھوڑی سی رپورٹس پڑھی تھی کہ دیٹ از سم تھنگ انڈر ٹرائل ان پاکستان, اور بہت سارے والنٹیئرز کینسینو کو ٹرائی کرتے ہیں. اس کا ریزلٹ کیسا ہے؟ اس کا بھی 50-60% آ رہا ہے یا 90% آ رہا ہے اس کا بھی ریزلٹ؟ نہیں, دیٹ از سم تھنگ ٹو بی ڈسکسڈ اینڈ اپڈیٹڈ ایٹ دا نیشنل چینل بائی این ڈاکٹر. اسٹل سر ویکسینیشن آئی ہے, ابھی بھی جو انفیکٹڈ ہیں ان کے لیے کوئی میڈیسن نہیں آئی, تو یہ بھی ایک کوشچن مارک ہے اور یہ لگا رہے گا آبویسلی اب تک کورونا موجود ہے. دیکھیں پاکستان کے کیس پہ اسپیشلی میں صرف اگر میں کیونکہ اس لائن کا آدمی نہیں ہوں میں تو, بٹ میں ایز اے کمنٹ یہ کر دوں کیونکہ سنس آپ کا ٹاپک آف دا ڈے شاید یہی رکھ لیا آپ نے. ایگزیکٹلی, لیکن اس کا امپیکٹ اکانومی پہ بھی آئے گا نا. بالکل آیا ہے, آتا ہے اور آتا رہے گا. جو آپ کا یہ سوال ہے کہ پاکستان میں انفیکشن تو دوبارہ بڑھ گئی, آج کے کیسز بھی 1800 تھے, لیکن یہ اللہ کا شکر ہے کہ مورٹیلٹی یا ڈیتھ ریٹس کم تھا, اب تھوڑا بڑھا ہے. اور ہم لوگ جب پہلے ہم کرو سے نکل گئے تھے, اللہ کا شکر ہے, وی ور فار بیٹر دین دا ریسٹ آف دا ورلڈ. پھر ہم نے وہ شروع کر دیے جلسے جلوس, اور ہم نے اس کو بڑا آسان لینا شروع کر دیا. میں کہوں یا آپ کہیں یا لائٹلی لینا شروع کر دیا. جب لائٹ لینا شروع کیا, دیکھیں اپوزیشن کا تو کام ہے جلسے جلوس کرنا, گورنمنٹ آف دا ڈے نے بھی یہی کام شروع کیا. اب اتنے لمبے جلسوں کے اندر کیا کیا اس کا جو امپیکٹ ہے, SOPs کس حد تک فالو ہوں گی, ظاہر سی بات ہے, تو اس کا امپیکٹ تھوڑا سا آیا ہے. آج کی مارکیٹ پہ آنا چاہوں گی کیونکہ ٹائم بہت شارٹ ہوتا ہے اور شو ایگزیکٹلی آپ سے کوشچن زیادہ ہوتے ہیں. تو یہ بتائیے مجھے کہ مارکیٹ میں, آج کی مارکیٹ میں نیگیٹو سینٹیمنٹ اسپیسیفکلی کیوں دیکھے گئے؟ جیسے پورے ویک کے اندر بہت ساری نیوز تھی جس کا امپیکٹ تھا. ایک تو ویکسین کی نیوز تھی, بہت پازیٹیو نیوز تھی. سیکنڈ, پریزیڈینشیل الیکشن کی وجہ سے, US پریزیڈینشیل الیکشن کا امپیکٹ تھا. لیکن اب اس کے بعد مارکیٹ میں جب ایک ٹریڈنگ سیشن رہ گیا ہے, آج کا تو چلے ہو گیا جو ہونا تھا, لیکن نیگیٹیوٹی اتنی پریویل کیوں ہوئی ہے؟ دیکھیں ہم لوگوں کا اور آپ کو بھی باعث اور ہمارے ناظرین اتنے زیادہ ایکسپوئر سمجھدار ہوتے جا رہے ہیں. ایک دن کو بیس بنا کے نہیں, آپ ٹرینڈ دیکھیں, کیونکہ کہتے ہیں ٹرینڈ از یور فرینڈ. تو ٹرینڈ جو ہے آپ کو اکوٹی انویسٹر کے لیے ابھی بھی پازیٹیو ہے. ٹرینڈ تو امپرومپٹو ہے, ڈیلی بیسس پہ کچھ نیا اٹیمپٹ ہو رہا ہوتا ہے. جو اگر یہ اوپر ہی اوپر جائے تو پھر ڈیٹ, یعنی جس میں آپ 100 روپے کسی کو لون دیتے ہیں اور آپ اکرو کرتے رہتے ہیں اس پہ ایز اے ڈپازیٹر, آپ کو پیسہ ملتا رہتا ہے. تو جو فرق ڈالتی ہے چیز کو ڈپازٹ اور ایکوٹی کا, یعنی جو فکسڈ انکم اور ایکوٹی میں جو فرق ہے وہ یہی ہے, والیٹیلٹی. تو اس لیے 40,500 ڈیئر اباؤٹ اور 1-2 دن کی اوپر نیچے ہونے سے دیٹ از واٹ دا ایکوٹی مارکیٹ از آل اباؤٹ. تو اگر یہ صرف بڑھتی رہے تو ایکوٹی نہیں رہے گی. آئی تھنک ٹرینڈ ابھی سیٹ ہے مارکیٹ میں. دیر آر نو, ابھی اللہ کا شکر ہے ایسی کوئی کنسرنز نہیں ہیں اپارٹ فرام یہ جو اللہ کی طرف سے جو خدا نخواستہ والے میں اگر کورونا کے کیسز بڑھ جائیں اور خدا نخواستہ ڈیتھس بڑھ جائیں پھر تو اٹ ول بی اے کنسرن. بٹ ٹل سچ ٹائم ابھی جس طرح نمبرز ہیں, جس طرح کی ہماری اکانومی چل رہی ہے, جس طرح وی آر کوائٹ بیٹر پلیسڈ ان دا ریسٹ آف دا ورلڈ, اور وین اٹ کمس ٹو دا مارکیٹ اکانومی تو ہماری چیزیں بھی بہت بہتر ہیں. چلیں سر, نیگیٹو اور پازیٹیو دونوں پوائنٹس اور دونوں ایسپیکٹ ڈسکس کر لیتے ہیں کہ اگر کیسز بڑھ جاتے ہیں اور اسمارٹ لاک ڈاؤن کی طرف چلے جاتے ہیں تو کیا سچویشن ہوگی مارکیٹ کی؟ دیکھیں ہمارا جب فرسٹ ٹائم ہوا تھا تو بہت لوگ کنسرنڈ ہو گئے تھے اور ہونے بھی چاہیے تھے, لیکن اب آپ نے دیکھا کہ پوری دنیا ایک طرف گئی اور پاکستان کے کیسز, اور پاکستان نے جس طرح اس کے اوپر اسمارٹ لاک ڈاؤن والا کانسیپٹ یوز کر لیں, یا ہمیں یہ دیکھ لیں کہ ہماری گورنمنٹ آف حکومت وقت نے کہا کہ نہیں اکنامک ایکٹیویٹی چلنی چاہیے, تو اس کے پلس اور مائنسز لوگوں نے بہت سارے کیے, بٹ اٹ از آل ہسٹری ناؤ. سو دا فیکٹ دیٹ دس ہمارے لیے ایک واٹر مارک آ چکا ہے کہ کیا ہوا تھا, ہم نے کیا کیا, کیا ہو گیا ٹھیک, کافی بہتر, ٹھیک بہت زیادہ بہتر ہو گیا تھا, اب تھوڑا خراب ہوا ہے. تو آئی تھنک یہ جو فرسٹ ٹائم والی تھی نا ایکسپیرینس, وہ تو بہت ڈینجرس تھا, لیکن اب یہ سیکنڈ اٹیمپٹ میں ہم تھوڑا سا ایجوکیٹ بھی ہو گئے ہیں. اچھا, سیکنڈ ویو کو رائٹلی سو پوری دنیا اور پاکستان میں بھی جو اتھارٹیز ہیں وہ ڈرا زیادہ نہیں ہیں, بٹ آئی تھنک اب لوگوں کو تھوڑا ایجوکیٹڈ ہو گئے ہیں. ماسک از سچ این امپورٹنٹ تھنگ کہ ماسک کا یوز کرنا بہت زیادہ آپ کو کاسٹ بھی نہیں کرتا, تنگ بھی نہیں کرتا, اور اس سے کافی حد تک پریکاشن ہو جاتی ہے. ہاتھ دھونے ہونے گلوز والا تو میں پرسنلی بہت زیادہ نہیں سمجھتا, بٹ یہ ڈاکٹرز اچھا بتاتے ہیں. بٹ آئی تھنک یہ جو سیکنڈ ٹائم کے اوپر بہت زیادہ آپ کو پریکاشن لینے تک تو آپ ضرور اٹیمپٹ کریں, لیکن اس کو اپنے اوپر طاری کرنے کی ضرورت نہیں ہے.
अच्छा सर, मार्केट को कहाँ प्रेडिक्ट कर रहे हैं? आप देख रहे हैं कि ओवरऑल कोरोना का फियर था, मार्केट 4 दिन पहले भी कुछ नेगेटिव सेंटिमेंट्स प्रिवेल कर रही थी, लास्ट वीक भी हमने देखा था कोरोना के डर की वजह से, लेकिन अब हम देख रहे हैं कि फिर वो लाइटली लेती है और मार्केट कम बैक कर लेती है, ओवरऑल कहती है कि नहीं भाई अब ये जो है कोरोना स्मार्ट लॉकडाउन की तरफ जाएगा और लॉकडाउन नहीं होगा, क्योंकि लॉकडाउन का फियर इतना ज्यादा रहा नहीं। तो क्या प्रेडिक्शन रहेगी मार्केट में, अगर कंसोलिडेशन प्रोसेस भी है 40,000 अबव रहेगी या फिर 42,000 43,000 के ऊपर जाके दोबारा मेरा ख्याल है यहाँ जो मार्केट आगे फंस गई है, इट विल टेक अ फ्यू सेशंस, यहाँ से अब इंशाल्लाह मार्केट फंस नहीं गई है, मार्केट कब से फंसी हुई है इसी स्पैन में। यहाँ फंसने का मतलब होता है कि यहाँ रुक रही है आगे बार बार। तो आई थिंक इट विल टेक सम, न्यूज फ्लो तो ठीक आ गई है, अब न्यूज फ्लो एक तो आनी चाहिए अच्छी इंशाल्लाह, जिसकी हमें उम्मीद भी करनी चाहिए कोरोना की रिगार्डिंग, और एक दो जो हमारी इस तरह आज एक खबर थी अनअकाउंटेड फॉर गैस लॉसेज वाली, यूएफजी वगैरह वाली कहानी वाली। तो आई थिंक जनरली न्यूज फ्लो अच्छी है। हमारी एफबीआर का जब इसने ट्रिलियन किया एक क्वार्टर में, तो सबको बहुत खुशी हुई, एज अ पाकिस्तानी मुझे बहुत खुशी हुई। रेमिटेंसेज हमारी बहुत बढ़ गई हैं, एफबीआर ठीक जा रहा है। तो द कपल ऑफ गुड न्यूज आर देयर टू स्टे। उसका रिएक्शन अभी मार्केट ने स्ट्रेट अवे नहीं लिया, उस अच्छी न्यूज का, अच्छी और बुरी दोनों न्यूज आती हैं। इस वक्त 80% न्यूज अच्छी है, 20% न्यूज है, और मैं कोरोना को इस 20 में नहीं डाल रहा, मैं इसको न्यूट्रल रख रहा हूँ अभी तक। अल्लाह करे ऐसा ही रहे हमारा गुमान। तो मेरा ख्याल है जो 80% गुड न्यूज का इम्पैक्ट अभी मार्केट को इस वाले जहां आके वो रुकी हुई है वहां से आगे ले जाएगा और बेहतरी की तरफ ले जाएगा। एग्जैक्टली जैसे आपने कहा कि एफबीआर की तरफ से एक गुड न्यूज आई है, टारगेट से ज्यादा अचीवमेंट होना, इट्स रियली गुड न्यूज। इसके साथ साथ एफएटीएफ के लिए हम वेट कर रहे थे, लेकिन फरवरी में वहां तक भी कुछ पॉजिटिव सेंटिमेंट्स ऑल्दो प्रिवेल हो जाएंगे और ये कहना जो है वो एक ऑप्टिमिज्म क्रिएट कर रहा है। तो लेट्स सी, होप फॉर द बेस्ट। इंटरेस्ट रेट भी पॉजिटिव डायरेक्शन में नजर आ रहे हैं, आने वाले दिनों में इन्फ्लेशन के चांसेस कहाँ दिखाई दे रहे हैं, और अब कोई नेगेटिव न्यूज आती है तो क्या इम्पैक्ट देगी मार्केट को? देखिए जो इन्फ्लेशन वाला जो कॉन्सेप्ट है उसमें भी जो कंसेंसस था वो हायर था कि हम समझ रहे थे कि 9 से ऊपर आएगा, लेकिन वो 9 से नीचे आई। और उस 9 के अंदर भी आप देखेंगे फूड इन्फ्लेशन तंग करती है। हमारे यहाँ जो सब लोग, हमारे यंगस्टर्स भी और जो फॉलो करते हैं, हमारे यहाँ एक अर्बन इन्फ्लेशन हम कैप्चर करते हैं, एक रूरल करते हैं। अब इन दोनों बास्केट्स में जो फूड है दैट अकाउंट फॉर अबाउट 34% इफ आई एम नॉट मिस्टेकन। और फूड के अंदर सप्लाई डिसरप्शंस की वजह से, एडमिनिस्ट्रेटिव फेलियर्स की वजह से फूड की इन्फ्लेशन बढ़ गई थी कुछ, और फूड इन्फ्लेशन बढ़ी तो ओवरऑल बढ़ गई थी, और ये बिल्कुल कंट्रोलेबल है। एक ज़रूरी मुल्क एक जब उसके अंदर जिस तरह की डिसरप्शंस आ जाएं और प्रिवेल करें, तो ये इसको हमें सरकार को थोड़ा सा गौर से देखना है। और लेकिन सर गवर्नर स्टेट बैंक ने तो पहले ही कह दिया था कि हम वी आर नॉट फोकसिंग फूड इन्फ्लेशन, वी आर फोकसिंग ऑन कोर इन्फ्लेशन। तो कोर इन्फ्लेशन तो प्रॉपर्ली हमारा यही अगर लाइमलाइट में रहती है तो वहाँ के नंबर्स तो नॉर्मल है जी, या वहाँ के भी तो हमें इसको कंसर्न उस एंगल पे नहीं है। और जिस तरह आपने कहा जो इंटरेस्ट रेट जो हमने डाउन हुए हुए हैं इस वक्त, और जो हमारी एक अकोमोडेटिव मॉनेटरी पॉलिसी चल रही है, वो अभी मई तक तो कोई नजर नहीं आ रहा, कोई खुदा न खास्ता ब्लैक स्वान ना हो। इट्स आल्सो गुड न्यूज। हाँ जी हाँ, इट्स अ लवली न्यूज, बिकॉज इससे आपको अपनी प्लानिंग में बहुत फायदा होता है। अब अगला आप मुझसे एक्सचेंज रेट पे आ जाएंगे। एग्जैक्टली, एक्सचेंज रेट एप्रिशिएट कर रहा है तो क्यों नहीं डिस्कस करेंगे? एज अ पाकिस्तानी और पीपल हु डोंट हैव द डॉलर्स इन देयर तिजोरी, इट्स अ ग्रेट न्यूज फॉर देम। लेकिन मैं आपसे 2 हैट्स पहनता हूं मैं कभी कभी। एक दूसरा हैट मेरा ये है कि जो हम 168 से नीचे आके 158 हुए हैं, तो इट्स अ ग्रेट न्यूज फॉर ऑल द पाकिस्तानीज। बट ये जो स्विंग्स होती हैं अपवर्ड भी और डाउनवर्ड भी, ये थोड़ी जो इरेटिक मूवमेंट्स होती हैं एक्सचेंज रेट वाली, इससे इकोनॉमी को पूरा फायदा नहीं उठा सकती। इसलिए अगर ये ग्रेजुअल, आज मैंने अगर प्लान करना है, अब मैं एक्सपोर्टर की और इम्पोर्टर के चक्कर में नहीं पड़ता। एक्सपोर्टर को जाहिर है सूट ज्यादा करता है जब रेट खराब होता है, और उसको रेट ज्यादा होता है डॉलर का। जब 168 था तो डॉलर एक्सपोर्टर खुश था, अब वो 158 हो गया, 160 के नीचे आया। जब 158 हुआ तो उसको थोड़ा सा कंसर्न हुए। अब अगर देखें हम लोग जाके, पाकिस्तानी जो हमारे लोग हैं, जब इंटरनेशनल कंपटीशन में जाके कोई अवार्ड जीत उनको मिलता है कोई कॉन्ट्रैक्ट, तो उनकी पूरी कॉस्टिंग होती है कि कौन सी चीज कहाँ आएगी, और बड़े रेजर थिन मार्जिन पे वियतनाम, बांग्लादेश और इन सब लोगों से हमारे वाले एंटरप्रेन्योर्स कम्पीट कर रहे होते हैं। एक गुड न्यूज आपने आज पूरी गुड न्यूज नहीं दी, मैं ख्याल से आप बार बार मुझसे पूछेंगी, जो इलेक्ट्रिसिटी बिल के अंदर रिडक्शन देने वाला काम है, दैट इज ऑल्सो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेस को, एसएमई को तो है 50% एडिशनल पे, और जो लार्ज वालों को है
25%। سر ٹائم بہت شارٹ ہے, آپ پلیز مجھے یہ بتائیے کہ آج گیس کا ایشو ہوا ہے وہ ایکچولی تھا کیا جس کا امپیکٹ مارکیٹ کے اندر آیا؟ جی اصل میں دونوں جو ہماری گیس کمپنی ہے سوئی ناردرن سوئی سدرن, ان کو پوگرا ایک الاؤ کرتی ہے کہ کتنا UFG یعنی ان اکاؤنٹڈ فار گیس ان کو الاؤ کرے سسٹم میں. آپ یہ دیکھیں جس طرح کے الیکٹرک کے زمانے میں, ایک زمانے میں ہمارے یہاں کراچی کی بجلی 36% ضائع ہوتی تھی, یعنی جلدی کمپنی نے بھیجے 100 یونٹ, بل ہوتے تھے 72 یونٹ اور 28-30 ہوا میں اڑ جاتے تھے. اس کا کوئی خال بکس وغیرہ کی وجہ سے یا جی کنڈے اور یہ وٹ ایور بات تو ہے ٹیکنیکل لاسز, 1% ہے ٹیکنیکل لاسز جو وائر سے جاری ہوتی ہے تو وہ تھوڑی ضائع ہوتی ہے. کنڈکٹ ہم نے جو سائنس پڑھی تھی وہ کنڈکٹر سیمی کنڈکٹر, جب آپ ایک جگہ سے دوسری جگہ لگا رہے ہیں اور اگر آپ کو 1300 کلومیٹر پہ آپ نے اپنا بجلی کا والا سسٹم رکھا ہوا ہے تو ٹیکنیکل پہ ہم نہیں جاتے. تو جو ان اکاؤنٹڈ فار تھی بجلی وہ کے الیکٹرک جیسی آرگنائزیشن نہیں آنے سے ہم اس کو جو مرضی بلا کہتے رہے بٹ دے ہیو ڈن اے گریٹ جاب. اور ایز اے کنزیومر مجھے بہت خوشی ہے کہ کہاں اس کے لاسز تھے 40 پہ 35 پہ 30 پہ 15, اب تک 15-18 ہیں. اسی طرح گیس کمپنیوں کو بھی لاسز ہیں. گیس کمپنیوں میں بھی اگر گیس کمپنی کے نکلے ہیں یہاں سے 100 MMCFD اور بل ہو رہے ہیں 90, تو اس کا مطلب 10 یونٹ کہاں چلے گئے لاسز کا امپیکٹ. تو وہ سستی کرنے کے لیے انہوں نے آج سے 10-12 سال پہلے سے چل رہا ہے یہ ان اکاؤنٹڈ فار. اب انہوں نے بہت سخت قسم کے سٹینڈرڈز دے دیے. ہمارا جو نیٹ ورک ہے دونوں گیسز کا, وہ ایک تو کمرشل والا ہے, رائٹ, ایک ہے انڈسٹریل اور ایک ہے کنزیومر. کنزیومر لیتا تو 200 یونٹس ہی ہے یا 400 یونٹ ہے, لیکن اس کے لیے جو بچھانی پڑتی ہے آپ کو بہت لمبی پائپ لائن, اس سے بہت لاسز ہوتے ہیں آپ کو. اور اس لاسز کو ٹیکنیکل تک انہوں نے کہا کہ نہیں ہم آپ کو 7.5% سے زیادہ الاؤ نہیں کریں گے. اگر ایکچوئل ہو رہے ہیں 11% تو 4% کا لاس کمپنی کو آ رہا ہے. اور کمپنی کو آ رہا ہے تو اس کا مطلب اس کے پروفیٹیبلٹی میں آ رہا ہے. اس کی پروفیٹیبلٹی نیچے آئے گی تو پھر ہاں اس پہ سختی کیا. جو آج جو چیز آئی ہے اس میں RLNG کا انہوں نے بیس بنا کے کیا ہے. اس کو اس چھوٹے پیریڈ میں بتا نہیں سکوں گا, بٹ میں آپ کو نیکسٹ پروگرام میں پورا پراپر اس ٹاپک کے اوپر ڈسکشن کرنے کے لیے بلاؤں گی. سر اب مجھے بتائیں مارکیٹ کے اندر جو انڈیویجولز ہیں وہ کافی حد تک بیک فٹ ہوتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں. ایٹ دا سیم ٹائم میوچلز جو ہیں وہ بہت ایک بولتے ہیں نا کہ سب کو سائڈ لائن کر کے سیلنگ کر دیتے ہیں, جس کا امپیکٹ ہم دیکھتے ہیں کہ مارکیٹ کے اندر آتا ہے. پلیز آپ بتائیے کہ انڈیویجولز کو کیا کرنا چاہیے. انڈیویجولس کو جو سمجھ کے سوچ کے کام کر رہے ہیں مارکیٹ میں اور اپنی استطاعت کے مطابق کام کر رہے ہیں, ان کو بالکل ہمت کر کے آپٹمسٹ رہنا چاہیے. لانگ ٹرم ویو میوچل فنڈ کا جو ہے اس کا تو دیکھیں فیڈریٹری کیپیسٹی میں ان کے اوپر جب ریڈمپشن جاتی ہے وہ انڈیویجولز یا انسٹیٹیوشن جو بھی بھیجتے ہیں ان کی تو ڈیوٹی باؤنڈ ہے کہ انہوں نے مال بیچنا ہے. اور ان کو آج صبح سٹارٹ ہوا تو ہمیں آئیڈیا ہو جاتا ہے کہ آج سیلنگ کس کی ہے. آج صبح سے میوچل فنڈ کے اوپر ریڈمپشن ہوگی. یہ کیا بات ہے کہ میوچل فنڈز بڑے آرام سے سیلنگ کرتے رہتے ہیں, مارکیٹ کو بھی ہرٹ کر دیتے ہیں, کبھی کبھار مارکیٹ کو اٹھانے کے لیے بائنگ کر دیتے ہیں, تو چلو وہ تو ٹھیک ہے, لیکن اتنا زیادہ ہرٹ کر دیا کہ یہ ہوتا ہے. اصل میں وہ بلک میں بڑا کام کرتے ہیں. انڈیویجول کا یہ ہے, اب آپ ایگزامپل سے سمجھ لیں. انڈیویجول تو دے کے چلا جائے گا نا مارکیٹ کے اندر, انڈیویجول تو آپ سمجھا سکتے ہیں. آپ یہاں 4 لوگ بیٹھے ہیں, ان لوگوں نے 1-1 ملین کی 10-10 لاکھ کی انویسٹمنٹ ہے ان کی, ان کو پیسے چاہیے تو ان کو بہت سارے طریقے ہیں. اب بروکر کے پاس گیا یا خود آن لائن ٹریڈنگ کر رہے ہیں یہ, تو ان کو لگا کہ یار نہیں میں نے 70 روپے کا شیئر لیا تھا, 65 کا میں نہیں بیچوں گا تو میں انتظار کر لوں گا. لیکن جس نے ہمت کر کے کہا کہ آپ ایسٹ مینجمنٹ کمپنی کو کہ بھائی یہ پیسے دیں مجھے ریڈیم کر دیں, تو وہ جو پروفیشنل ہوتا ہے اس کے ہاتھ کی کام سے بیچتے ہیں, ٹھیک ہے, تو وہ ہمت کر کے بیچ جاتا ہے. اور جو انڈیویجول ہے وہ آسرا کھا جاتا ہے. تو اس لیے میوچل فنڈ کی جو سیلنگ ہے وہ خطرناک ہوتی ہے. اوکے سر, کیا میسج دینا چاہیں گے ریگارڈنگ دی مارکیٹ اوور آل؟ مجھے پرسنلی فرید عالم ریپرزینٹنگ ایکٹی سیکورٹیز, اور پرسنلی مجھے بہت اچھی لگتی ہے مارکیٹ کے اندر یہ تھوڑے سے جو اسنیکس ہیں تھوڑی پھنس رہی ہے, جہاں کے میرا پرسنل ویو ہے کہ یہاں سے نکل جائے گی. اوور آل اچھی لگ رہی ہے مارکیٹ کے اندر بہت جان لگ رہی ہے. تھینک یو سو مچ. فرید عالم صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, کافی ڈیٹیل انالیسز. مارکیٹ بہت اچھی لگ رہی ہے اور فنڈامنٹلز ہمیشہ سے مارکیٹ کے اسٹرانگ نظر آ رہے ہیں. دیٹس آل. پروگرام کو وائنڈ اپ کرتے ہیں. وائنڈ اپ کرنے سے پہلے آپ ہمارا ای میل ایڈریس نوٹ کر لیں, which is thestock@ctv.com.pk. آپ کے فیڈ بیک کا انتظار رہے گا. پروگرام دیکھنے کا شکریہ. اللہ حافظ.